वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 4 के लिए EVS का चैप्टर नंबर 6 पढ़ाऊंगी। साथ ही साथ पूरे ही चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर भी बताती जाऊंगी कि एग्ज़ाम में किस तरीके से लिखोगे। तो सभी बच्चे साथ में कॉपी और पेंसिल भी लेकर बैठेंगे ताकि क्वेश्चन आंसर लिखना आसान रहे आपके लिए और बार बार वीडियो भी ना देखनी पड़े। तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। बुक के पेज नंबर 47 पर चैप्टर नंबर 6 है जिसका नाम है उमाना का सफ़र। तो बच्चों ये जो चैप्टर है उमाना नाम की लड़की की डायरी से लिया गया है, यानी कि उमाना गर्मी की छुट्टियों में रेल का सफ़र करती है और अपने नानी के घर जाती है। तो वो अपने इस रेल के सफ़र को अपनी डायरी में लिख देती है। अब जैसे जैसे आप चैप्टर पढ़ते जाओगे आपको अच्छे से समझ आता जाएगा। सभी बच्चे इस तरफ ध्यान दे लेंगे। उमाना और उसकी बेहतरीन दोस्त राधा बहुत खुश थी। क्यों खुश थी? क्योंकि वो रेल का सफ़र करके केरला अपनी नानी के घर जा रही थी। उमाना अपनी नानी के घर जा रही थी और राधा अपने अफराद खाना के साथ, यानी कि अपने घर वालों के साथ राधा छुट्टियां मनाने जा रही थी केरला। उमाना के वालिद दोनों ख़ानदानों के लिए रेल के टिकट हासिल करने के लिए गए हुए थे, यानी कि रेल के टिकट ख़रीदने के लिए उमाना के वालिद साहब गए हुए थे। तब ही रेल के सफ़र से महज 2 दिन कबल, यानी कि पहले, राधा साइकिल से गिर पड़ी और सीधी उसकी टांग टूट गई। उसकी टांग पर प्लास्टर चढ़ा दिया गया और डॉक्टर ने कहा कि इसको 6 हफ्ते तक अपनी टांग को हरकत नहीं देनी चाहिए। राधा के ख़ानदान वालों को इस वजह से अपने टिकट रद्द कराने पड़े क्योंकि राधा की साइकिल से गिरकर टांग टूट गई थी। दोनों सहेलियां बहुत अफसुर्दा, यानी कि बहुत उदास थी। उन्होंने बहुत सारे मंसूबे, यानी कि प्लानिंग्स बनाई थी कि वो मिलकर सफ़र में क्या क्या करेंगी। तभी राधा की अम्मा को एक ख्याल आया। क्या ख्याल आया राधा की अम्मा को? कि उमाना, तुम अपने सफ़र का हाल एक डायरी में क्यों नहीं लिखती? जब तुम वापस आओगी तो राधा हमारे सफ़र के बारे में सब कुछ पढ़ सकती है। इस तरह तुम कुछ भूलोगी भी नहीं और तुम्हें रेल में वक्त गुजारने का अच्छा मौका भी मिल जाएगा। क्या एडवाइस की राधा की माँ ने उमाना को कि जो तुम रेल का सफ़र करोगी उसे तुम अपनी डायरी में लिख लेना। दोनों सहेलियों ने सोचा कि ये एक अच्छा ख्याल है। उमाना घर गई। उसको एक नोटबुक मिल गई जिसमें सादा वर्क, यानी कि पेजेस थे, जिस पर वो अपने सफ़र के बारे में सब कुछ लिख सकती थी। ये कुछ औराक उमाना की डायरी से तुम्हारे पढ़ने के लिए है, यानी कि आगे जो आप चैप्टर पढ़ोगे, औराक कहते हैं बच्चों वर्क की जमा को, है ना। तो बोला गया है कि आगे जो आप चैप्टर पढ़ोगे वो उमाना की डायरी से लिए गए हैं कि उसने रेल का सफ़र किस किस तरीके से किया था, क्या क्या किया था, उसने इन सब बातों को अपनी डायरी में लिखा था। पेज नंबर 48 पर हैं हम। यहाँ पर लिखा है तारीख 16 मई और सुबह के 7 बज रहे हैं। उमाना लिखती है कि जैसे ही हम स्टेशन पर पहुँचे हमने रिजर्वेशन चार्ट में अपने नामों की जांच की, यानी कि चार्ट में अपने नाम देखे जो कि रिजर्वेशन का था, जहां उन्होंने अपनी रिजर्वेशन की टिकट्स बुक करा रखी थी। जल्द ही रेल प्लेटफॉर्म पर पहुंच गई। हमने देखा कि डब्बे पहले से ही भरे हुए थे। रेल सुबह सवेरे ही कच्छ, यानी कि गांधीधाम से रवाना हुई थी। किस जगह से रेल चलनी स्टार्ट हुई थी बच्चों? कच्छ एक जगह का नाम है, गांधीधाम से। यहाँ बहुत अफरा तफरी मच गई। कुछ लोग उतर रहे थे और दूसरे लोग उन्हें धकेल रहे थे और अपना सामान अंदर रखने की कोशिश कर रहे थे। सब कुछ एक ही दरवाजे से हो रहा था, यानी कि आना और जाना दोनों ही काम एक ही दरवाजे से हो रहे थे ट्रेन के। किसी तरह हम अंदर दाखिल हो गए, अपनी बैठने की जगहें तलाश की, सीटें तलाश की और उसके नीचे अपना सामान रख दिया। जब रेल चल पड़ी तो ज़्यादातर लोग अपनी जगहें हासिल कर चुके थे और सामान भी रख चुके थे। कुछ ही देर में टिकट चेकर आया, यानी कि टीसी आया और उसने सबकी टिकटें देखी, यानी कि चेक किया कि लोगों के पास टिकटें हैं या नहीं। वो ये देख रहा था कि सभी अपनी सीटों पर बैठे हैं या नहीं। अम्मा और अब्बा को नीचे वाली बर्थ, यानी कि सीट मिली थी। मुझे और ओनी को दरमियानी, यानी कि बीच वाली बर्थ मिली थी। ऊपर वाली बर्थ पर कॉलेज के 2 लड़के थे। दूसरी वाली बर्थ पर
ایک خاندان تھا جس کے ساتھ 2 بچے ہیں۔ وہ ہماری ہی عمر کے لگتے ہیں۔ کچھ دیر بعد جا کر میں ان سے بات کروں گی۔ اب میں کھڑکی کے پاس بیٹھی ہوں اور میں نے اپنے سفر کے بارے میں لکھنا شروع کر دیا ہے۔ جیسا کہ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا، اب میں ختم کرتی ہوں کیونکہ اماں نے کھانے کا ڈبہ کھول لیا ہے۔ عمانہ کو بھوک لگ گئی ہے۔ اماں نے بہت سارا کھانا باندھ لیا تھا، ڈھوکلا چٹنی کے ساتھ، نیبو والے چاول اور کچھ مٹھائی۔ میرے تو منہ میں پانی آ رہا ہے، باقی بعد میں لکھوں گی۔ اب بچوں اس چیپٹر کے کچھ کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے کہ ٹرین کے ڈبے کے دروازے پر اتنا مجموعہ یعنی کہ اتنی بھیڑ کیوں تھی؟ جواب ہوگا کہ ہر کوئی ٹرین میں جلدی چڑھنا چاہتا تھا، اس لیے ٹرین کے دروازے پر اتنا مجموعہ تھا۔ اگلا سوال ہے کہ کیا تم نے کبھی ریل میں سفر کیا ہے اور کب؟ تو آنسر ہوگا کہ ہاں، جب نانی کے یہاں گئے تھے تب۔ اگلا سوال ہے کہ تم کیا کھانا ساتھ میں لے جانا پسند کرو گے جب تم سفر کرو گے اور کیوں؟ تو جواب میں لکھنا کہ روٹی سبزی جس کے گرنے اور جلدی خراب ہونے کا خطرہ نہ ہو، تاکہ باہر سے مہنگے کھانے کے سامان نہ خریدنے پڑے۔ تو بچوں ہینڈ ٹو ہینڈ اسکرین شاٹ لے کے کوشچن آنسر لکھتے جانا۔ آگے ہے ٹکٹ چیکر کیا کرتا ہے؟ تو ٹکٹ چیکر سواریوں کی ٹکٹ چیک کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے کہ ٹکٹ چیکر کو تم کیسے پہچان سکو گے؟ جواب ہوگا کہ اس کی یونیفارم پر لگے بلے یا پھر بیج سے۔ اب ہے 16 مئی، 6:20 ہے، 4:30 بج رہے ہیں۔ دوپہر کے کھانے کے بعد کچھ لوگ سو گئے لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں کھڑکی سے باہر کا نظارہ دیکھتی رہی۔ میں نے بہت سارے کھیت دیکھے لیکن وہ سب بھورے اور سوکھے تھے۔ کہیں کہیں ہم چھوٹے چھوٹے گاؤں سے بھی ہو کر گزرے۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے کہ وہ ساتھ میں بھاگے جا رہے ہوں۔ ٹرین سے اندر سے دیکھنے پہ کیا لگ رہا تھا عمانہ کو کہ یہ کھیت اس کے ساتھ بھاگے جا رہے ہیں۔ کیا تم جانتے ہو جب ریل بہت تیز رفتار سے چل رہی ہو تو باہر کی چیزیں الٹی یعنی کہ الٹی دشا میں بھاگتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں؟ پہلے واقعی بہت گرمی تھی، اب جب کہ شام ہو چکی ہے تو تھوڑی تھوڑی ہوا چل رہی ہے، یعنی کہ اب تھوڑی ٹھنڈک ہو گئی تھی اور دوپہر میں زیادہ گرمی تھی۔ آگے ہے سورج آہستہ آہستہ غروب ہو رہا تھا، یعنی کہ شام ہونے والی تھی اور سورج ڈوبنے جا رہا تھا اور آسمان نارنجی یعنی کہ اورنج ہو گیا تھا۔ میں نے احمد آباد میں بھی سورج کو غروب ہوتے وقت زیادہ دھیان نہیں دیا تھا۔ اب ہم ایک اسٹیشن سے گزر رہے ہیں جو ولساڑ کہلاتا ہے۔ اسٹیشن کا نام کیا ہے؟ ولساڑ اسٹیشن۔ ریل صرف 2 منٹ کے لیے ولساڑ اسٹیشن رکی تھی، لیکن اتنے تھوڑے عرصے کے باوجود بھی اتنا زیادہ شور تھا، لوگ چلا رہے تھے، کوئی چائے گرم، ایک آدمی آواز لگا رہا تھا بٹاٹا بڑا، پوری، شاگ، دودھ، ٹھنڈا دودھ۔ لوگ پلیٹ فارم پر کھانے کی چیزوں کی خرید و فروخت کر رہے تھے۔ ہم نے بھی جلدی سے کھڑکی سے کچھ چیکو اور کیلے خرید لیے۔ اب دیکھو بچوں اس چیپٹر کے کچھ کوشچن آنسر اور ہیں۔ سوال ہے کہ عمانہ نے کھڑکی سے کیا دیکھا؟ تو عمانہ نے کھڑکی سے بہت سے کھیت اور گاؤں دیکھے۔ اگلا سوال ہے ریلوے اسٹیشن پر فروخت کی جانے والی چیزیں کیا ہیں؟ یعنی کہ ریلوے اسٹیشن پر بیچے جانے والی چیزیں کیا کیا ہیں؟ تو یہاں پر ہے چائے، ناریل کا پانی، پھل، چاٹ، اخبار، پکوڑے، سموسے، کتابیں وغیرہ۔ آپ اپنی مرضی سے لکھ سکتے ہو کہ کیا کیا چیزیں آپ نے ریلوے اسٹیشن پر بکتی ہوئی دیکھی تھی۔ اب آگے ہے 16 مئی کا ہی دن ہے، شام کے 8:30 بج رہے ہیں۔ اب عمانہ کہتی ہے کہ اب میں نے کچھ دوست بنا لیے ہیں۔ وہ سنیل اور این ہیں، 2 دوست بن گئے ہیں۔ اس کے جو پریوار ان کے سامنے والی برتھ پر بیٹھا ہوا تھا اس میں 2 بچے بھی تھے، جس میں ایک کا نام سنیل اور ایک کا نام این ہے۔ وہ اپنی دادی کے گھر کوزی کوٹ جا رہے ہیں۔ سنیل نے مجھے کچھ کہانیوں کی کتابیں پڑھنے کے لیے دی۔ عمانہ کہتی ہے ابھی کچھ دیر پہلے ہی میں اپنے دانت مانجنے گئی تھی لیکن وہاں غسل خانے میں بالکل پانی نہیں تھا۔ کسی نے بتایا کہ یہ صرف اگلے بڑے اسٹیشن پر ہی بھرا جائے گا۔ آگے ہے اگلا سوال ہے کہ دیکھو اب یہاں پر 3 سوال ہیں۔ تمہارے خیال سے ریل کے غسل خانے میں پانی کیوں نہیں تھا؟ جواب میں لکھو گے کہ پانی ٹنکی میں بھرا نہیں گیا تھا اور نل بھی ٹپک رہے تھے۔ اگلا سوال ہے کہ تصور یعنی کہ امیجن کرو کہ تم ایک لمبے سفر پر جا رہے ہو،
वो क्या क्या चीज़ें हैं जो तुम अपने साथ ले जाना पसंद करोगे ताकि वक्त आसानी से गुजर सके। तो जवाब लिखोगे कि खाने के लिए कुछ हम सूखी चीज़ें रखेंगे और किताबें वगैरह रखेंगे ताकि जिससे हमारा टाइम पास हो सके। अब अगला सवाल है कि यहाँ पर कुछ पिक्चर्स हैं, आपको उनका प्रोफेशन बताना है कि ये क्या काम करते हैं और इन्हें क्या कहते हैं। जैसे कि ये कुली है तो यहाँ पर कुली लिख देंगे, और ये क्या काम करता है, ये सामान उठाता है। इसी तरीके से ये रिसेप्शनिस्ट है और इसका काम क्या है, टिकट फरोख्त करती है। इसी तरीके से देखो यहाँ पर आपको हरी झंडी में एक आदमी दिख रहा है, तो ये रेलवे का गार्ड है, ये लाल और हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को गाइड करता है। इसी तरीके से ये जमादार है और ये सफाई का काम करता है। अब देखो लास्ट के अंदर ये टिकट चेकर है ना, यहाँ लिखा है टिकट चेकर, ये सवारियों के टिकट चेक करता है। ये कौन है, ये ड्राइवर है, ट्रेन चलाता है। इसी तरीके से ये रेलवे पुलिस है जो कि हिफाजत करती है। तो बच्चों ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना।